बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कोई बीमारी भी एकदम से इंसान को अपना शिकार नहीं बनाती, बल्कि बाज़ बीमारियां ऐसी होती हैं जो जिस्म में बढ़ने और फैलने से पहले हमारे चेहरे या जिस्म के दीगर हिस्सों पर अपनी अलामात जाहिर करने लगती हैं। जबकि कुछ बीमारियां उस वक्त जाहिर होती हैं जब वो जिस्म के अंदर हद से ज़्यादा बढ़ चुकी होती हैं। अगर किसी भी बीमारी को शुरू ही में काबू कर लिया जाए तो ऐन मुमकिन है कि आप इसके खतरनाक नतीजे से बच जाएं। हमेशा ऐसा नहीं होता कि आप अपने जिस्म में किसी किस्म की तब्दीली महसूस करें तो वो किसी बड़ी बीमारी का ही पेश ख्यामा साबित हो। लेकिन फिर भी जिस्म में जाहिर होने वाली छोटी छोटी अलामतों को किसी तौर नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए, बल्कि डॉक्टर से रुजू करना चाहिए। और जब डॉक्टर हजरात हमारी आंखों में झांकते और चेहरे का जायज़ा ले रहे होते हैं तो वो बिलवास्ता या बिला वास्ता बीमारियों की अलामात के ही मतलाशी होते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको चेहरे पर जाहिर होने वाली चंद ऐसी अलामात के बारे में बताएंगे जो बज़ाहिर तो बहुत आम सी बात नज़र आती हैं, लेकिन वो कई किस्म की बीमारियों का पेश ख्यामा साबित हो सकती हैं। तो आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक करें, और अगर अभी तक आप हमारे चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो उर्दू लैब को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन ज़रूर दबा दें। दोस्तों, चेहरे पर निशानात का सामना बहुत से लोगों को करना पड़ता है। ऐसा उम्र के बढ़ने के साथ भी हो सकता है और जवानी में भी चेहरे पर निशानात नजर आ सकते हैं। हमारी शख्सियत में चेहरा एक बुनियादी हैसियत रखता है। देखने वालों की पहली नज़र सबसे पहले चेहरे पर ही जाती है। अगर आपके चेहरे पर मुख्तलिफ किस्म के निशानात हैं तो हो सकता है कि ये किसी बीमारी की वजह से हों या आपको जिल्द का कोई मसला दरपेश हो। किसी भी सूरत में हमें लापरवाही नहीं करनी चाहिए, क्योंकि बैरूनी खूबसूरती के साथ साथ अंदरूनी खूबसूरती भी उतनी ही अहम है। अब हम आपको चंद अलामात के बारे में बताते हैं कि चेहरे का कौन सा निशान किस बीमारी की अलामत हो सकता है। नंबर 1, होंठों के इर्द गिर्द निशान। अगर आपके होंठों के इर्द गिर्द निशानात हैं तो ये हमें हाजमे के मसाइल के बारे में बताते हैं। इसकी वजह से आंतों का मसला और बदहजमी हो सकती है। आप अपने हाजमे के मसले के हल के लिए फास्ट फूड से मुकम्मल तौर पर परहेज करें। अपनी ग़िज़ा में ज़्यादा से ज़्यादा फाइबर का इस्तेमाल करें। फाइबर मैदे की सेहत के लिए अच्छे होते हैं और बार बार भूख लगने से भी महफूज रखते हैं। नंबर 2, खुश्क व जमे होंठ और जिल्द। ये अलामत अमूमन जिस्म में मतलूबा पानी की कमी का इंदिया भी हो सकती है, या फिर जिस्म में मौजूद ग्लैंड्स के अदम तवाज़ुन जैसे संगीन मसले की निशानदेही भी हो सकती है, जिससे शुगर का खतरा बढ़ जाता है। ग्लैंड्स की इस खराबी को हाइपोथायराइडिज्म का नाम दिया जाता है। हाइपोथायराइडिज्म की दीगर अलामात में सर्दी लगना और वजन का बढ़ना भी शामिल है। चूंकि होंठों में जिस्म के दूसरे एज़ा की तरह आइल ग्लैंड्स मौजूद नहीं होते, इसलिए इनमें खुश्की की मिकदार ज़्यादा होती है, और दूसरी जानिब जिस्म में पानी की कमी की वजह से भी होंठ खुश्क होने लगते हैं। नंबर 3, नाक पर निशान। अगर आपकी नाक पर कील माँ से बनते हैं तो ये इस बात की तरफ इशारा है कि आपको कल्बी मसला हो सकता है। इसकी बुनियादी वजह तनाव है। अगर हम इज़्तिराब या परेशानी में मुब्तला होते हैं तो हमें दिल का मसला पेश आ सकता है। हमें अपने दिल और चेहरे की हिफाजत पर गौर करना चाहिए। हमें इस मसले के हल के लिए अपनी नींद का शेड्यूल बनाना चाहिए। इसमें ज़्यादा कसरत से आराम करें और खुश रहने के मौके तलाश करें। नंबर 4, चेहरे पर बालों का नमूदार होना। ख़वातीन के चेहरों पर खसूसन जबड़ों, थोड़ी और ऊपरी होंठ के करीब बालों की ज़्यादा हार्मोन्स के अदम तवाज़ुन के बायस हो सकती है। इस बीमारी में ख़वातीन में मर्दाना हार्मोन्स की तादाद बढ़ने लगती है। मर्दों में एंड्रोजेंस बड़ी तादाद में पाए जाते हैं, जबकि ख़वातीन के जिस्म में इनकी मिकदार बहुत कम होती है। लेकिन अगर ख़वातीन में एंड्रोजेंस की मिकदार बढ़ जाए तो उनके चेहरे पर बाल नमूदार होने लगते हैं। अगरचे इस कैफियत को हैसियोटिज्म का नाम दिया जाता है, लेकिन ऐसी ख़वातीन जिनके चेहरों पर गैर ज़रूरी बाल मौजूद हों, उनमें एक्नी, वज़न में कमी और शुगर के ख़तरात में 90% इजाफा देखने में आया है। चेहरे पर बालों का नमूदार होना बाज़ ख़तरनाक बीमारियों का पेशखैमा भी हो सकता है। नंबर 5, पेशानी और आईब्रो पर निशान। भौहों के दरमियान जो जगह है वो हमारे जिगर और मैदे की कारकर्दगी को जाहिर करती है। अगर आपकी पेशानी पर यह निशान है तो आपको अपने मैदे और जिगर की सेहत पर तवज्जो देने की ज़रूरत है। ऐसी सूरत में ऐसी ग़िज़ा का इस्तेमाल करें जिनमें चिकनाई की मिकदार कम हो। इसके अलावा फास्ट फूड का इस्तेमाल बिल्कुल तर्क कर दें और तली हुई अशिया का इस्तेमाल कम कर दें। नंबर 6, आंखों के पपोटों पर पीले रंग के धब्बे। पपोटों पर मौजूद कोलेस्ट्रॉल से भरे हुए ये धब्बे तिबी ज़बान में सेंथालाज़मा कहलाते हैं। इनकी वजह से मरीज को किसी किस्म का दर्द महसूस नहीं होता। अगरचे इन धब्बों का नज़र की कमज़ोरी से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन इनसे अमराज़ कल्ब खसूसन हार्ट अटैक का खतरा 50% तक बढ़ जाता है। हाल ही में की गई एक तहकीक में 13,000 लोगों को शामिल किया गया
جن میں 4% لوگ ایسے تھے جن کے پپوٹوں پر یہ دھبے موجود تھے۔ ان میں سے 70% دل کے امراض کا شکار تھے۔ اگر آپ کو اپنی آنکھوں کے پپوٹوں پر ایسی کوئی علامت نظر آئے تو سب سے پہلے ڈرماٹولوجسٹ سے رابطہ کریں۔ سگریٹ نوشی، موٹاپا، بلڈ پریشر اور جسم میں کولیسٹرول کی بڑھتی ہوئی مقدار اس مرض کا باعث بنتی ہے۔ نمبر 7، آنکھوں تلے سیاہ حلقے۔ آنکھوں کے نیچے سیاہ حلقوں کا نیند کی کمی، تھکاوٹ، دائمی الرجی، سٹریس سے گہرا تعلق ہے۔ ہر وقت کی تھکاوٹ اور نیند پوری نہ ہونے کی وجہ سے وریدوں میں خون منجمد ہو جاتا ہے اور گہرے کاسنی، سبز یا سیاہ رنگت میں آنکھوں تلے سیاہ حلقوں کی صورت میں نظر آنے لگتا ہے۔ آنکھوں تلے یہ سیاہ حلقے اس بات کا واضح ثبوت ہیں کہ آپ کسی قسم کی پریشانی یا تھکاوٹ کا شکار ہیں۔ نمبر 8، چہرے کا سن ہونا۔ اگر آپ کو کبھی آئینہ دیکھتے ہوئے اپنے چہرے کے اطراف میں عدم یکسانیت محسوس ہو یا پھر گال یا چہرے کا کوئی بھی حصہ سن ہوتا محسوس ہو تو عین ممکن ہے یہ فالج کی پہلی علامت ہو۔ ایسے لوگ جو فالج کا شکار ہوتے ہیں وہ اس قسم کی شکایت کرتے ہیں کہ انہیں کچھ دنوں سے بولنے میں تکلیف تھی یا پھر ہنسنے سے ان کا چہرہ دکھتا تھا۔ ماہرین طب کے مطابق ایسی کسی بھی علامت کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے بلکہ فوراً طبی معالج سے رابطہ کرنا چاہیے۔ نمبر 9، رخسار اور رخسار کی ہڈیاں۔ گال اور گال کی ہڈیاں آپ کے پھیپھڑوں کی عکاسی کرتی ہیں۔ چہرے کی جلد پر نشانات سے ہم دوسرے کسی بھی اعضاء کی بیماری کے بارے میں جانتے ہیں۔ گال پر ہونے والے نشانات آپ کے نظام تنفس کی صحت کو ظاہر کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ گالوں کے نچلے حصے پر نشانات آپ کے دانتوں کے مسائل کو ظاہر کرتے ہیں۔ الرجی بھی اس کی ایک وجہ ہو سکتی ہے۔ اس صورت میں ہمیں نظام تنفس پر توجہ دینی چاہیے۔ ہمیں سب سے پہلے چہل قدمی کرنی چاہیے، تازہ ہوا لینی چاہیے۔ اس کے علاوہ سگریٹ نوشی کو ترک کر دیں اور تمباکو نوشی والی جگہوں سے بھی پرہیز کریں۔ میٹھی چیزیں کم کھائیں۔ اس کے علاوہ میٹھے مشروبات سے بھی پرہیز کریں۔ نمبر 10، جلد کا رنگ بدلنا۔ اگر آپ اپنے چہرے کی رنگت میں تبدیلی محسوس کریں تو فوراً ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے، کیونکہ چہرے کا پیلا پن انیمیا یعنی خون کی کمی کے باعث بھی ہو سکتا ہے، جبکہ ممکن ہے جگر کی خرابی بھی اس کے پس پردہ عوامل میں شامل ہو۔ اسی طرح خشک پیلے ناخن اور زرد ہونٹ پھیپھڑوں کے عوارض کا پتہ دیتے ہیں۔ رنگ پیلا ہونے کی دیگر وجوہات میں HIV اور زکام بھی شامل ہیں۔ اگر آپ کا پورا جسم نیلا پڑنے لگے تو فوری طور پر ڈاکٹر سے رجوع کرنا چاہیے، کیونکہ ایسی صورت میں جسم کو آکسیجن کی مناسب مقدار نہیں مل رہی ہوتی، اس لیے فوری طبی امداد بہت ضروری ہو جاتی ہے۔ جسم کے نیلا پڑنے کی دیگر وجوہات میں دمہ، کسی دوائی کا ضرورت سے زیادہ استعمال، دل کا بند ہو جانا اور سردی یا کسی اور وجہ کے باعث جسم کا درجہ حرارت بالکل صفر ہو جانا بھی شامل ہیں۔ نمبر 11، چہرے پر خارش اور داغ۔ نظام کے مسائل بھی جلد پر ظاہر ہو سکتے ہیں، جیسا کہ چہرے پر خارش یا پھر دھبوں کا نمودار ہونا۔ انسانی جسم گلوٹین نامی مادے پر اپنا رد عمل ظاہر کرنا شروع کر دیتا ہے، جس کے باعث ناک کی نوک یا پھر گالوں پر خارش کے دھبے پڑنے لگتے ہیں۔ اس خارش کے باعث ایگزیما، الرجی جیسے دیگر جلدی امراض بھی نمودار ہونے لگتے ہیں۔ ایبولا کے مرض میں بھی سب سے پہلے چہرے پر لال دھبے نمودار ہوتے ہیں اور پھر پورے جسم پر پھیل جاتے ہیں۔ اگرچہ اس کی دیگر نشانیوں میں لال دھبوں کے ساتھ بخار، سر درد اور گلے کا خراب ہو جانا بھی شامل ہیں۔ نمبر 12، کان پر نشانات۔ ماہرین طب کا کہنا ہے کہ آپ کے کانوں کا آپ کے گردوں اور پیشاب کے نظام کے ساتھ گہرا تعلق ہے۔ اگر آپ کے کانوں پر کوئی بھی نشان بنے تو آپ کو چائے، کافی اور نمک کا استعمال فوراً کم کر دینا چاہیے۔ نمک کے استعمال کی وجہ سے ہم بلڈ پریشر کے مرض میں بھی مبتلا ہو سکتے ہیں۔ گردوں کی صحت کے لیے بھی نمک کا زیادہ استعمال ٹھیک نہیں ہے۔ ہمیں اس مسئلے کے حل کے لیے زیادہ سے زیادہ پانی کا استعمال کرنا چاہیے۔ نمبر 13، تھوڑی کا چھوٹا ہونا۔ اگر آپ کی گردن جبڑوں کی نسبت چھوٹی ہونے لگے اور تھوڑی اندر کی طرف دھنسنے لگے تو ہو سکتا ہے آپ سلیپنگ ایپنیا کا شکار ہوں، یعنی رات میں آپ کی نیند پوری نہ ہوتی ہو یا آپ کو سونے میں کسی قسم کی رکاوٹ کا سامنا ہو۔ اس بیماری میں جب آپ سو رہے ہوتے ہیں تو آپ کا سانس منہ سے باہر نکلتے ہوئے 10 سیکنڈ سے زیادہ کا وقت لگاتا ہے اور رک رک کر آتا ہے۔ ماہرین طب کا کہنا ہے کہ اس بیماری کی وجوہات میں اونچی آواز میں خراٹے لینا بھی شامل ہے۔ نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ صبح اٹھتے ہی مریض کو اپنا سر بھاری محسوس ہونے لگتا ہے۔ اگر آپ بھی صبح صبح درد سر محسوس کریں، دن بھر تھکاوٹ کا احساس جان نہ چھوڑے تو پہلی فرصت میں اپنے معالج سے رابطہ کریں۔